अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं IRK न्यूज। दिन भर की अहम तरीन अपडेट्स के साथ मैं हूं कायनात मीर। जमात इस्लामी ने धरना देकर जबरदस्त काम किया, मौकफ की तायद करता हूं। इमरान खान। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और साबिक वजीर आजम इमरान खान ने जमात इस्लामी के धरने की हमायत कर दी। उन्होंने कहा कि जमात इस्लामी ने महंगाई और बिजली बिलों के खिलाफ धरना देकर जबरदस्त काम किया है और मैं इनके मौकफ की तायद करता हूँ। बानी PTI ने अडियाला जेल में सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि 9 मई से कबल GHQ के बाहर एहतजाजी मुजाहरे की पुरअमन कॉल के बयान पर कायम हूँ। उन्होंने अपने बयान की दोबारा तस्दीक करते हुए कहा कि मेरे बयान को ऐसे पेश किया गया जैसे मैंने 9 मई वाकयात का एतराफ़ जुर्म किया हो। उनका कहना था कि मैंने GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज से मुतालिक 3 वीलॉग्स भी किए, जबकि 12 मरतबा पुलिस तफ्तीश में भी GHQ के बाहर पुरअमन एहतजाज का कह चुका हूँ। उन्होंने मजीद कहा कि मुझे कत्ल करने के लिए 14 मार्च को मेरे घर पर हमला किया गया। 18 मार्च को जुडिशल कम्प्लेक्स के बाहर मुझे कत्ल करने का प्लान था। मेरे पास सबूत मौजूद है कि 18 मार्च को मुझे कत्ल किया जाना था। 9 मई को पुरअमन एहतजाज के दावे के बरक्स पुरतशद्दुद वाकयात के हवाले से सवाल पर इमरान खान का कहना था कि एहतजाज पुरअमन इसलिए नहीं हुआ क्योंकि इनका ये पहले से ही प्लान था। CCTV फुटेजेस इसलिए सामने नहीं ला रहे क्योंकि हमारे लोग CCTV फुटेजेस में मौजूद ही नहीं और अब फुटेजेस में हमारी बेगुनाही के सबूत हैं और किसी और के चेहरे हैं। साबिक वजीर आजम ने कहा कि जमात इस्लामी ने महंगाई और बिजली बिलों के खिलाफ धरना देकर जबरदस्त काम किया है और मैं जमात इस्लामी के मौकफ की तायद करता हूँ। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में हमें जलसे की इजाजत नहीं मिली, हमारे कारकुनान को गिरफ्तार किया जाता है। अब इस्लामाबाद में इजाजत न मिलने पर फैसला किया है कि 5 अगस्त को सुबाई पावर शो करेंगे। धरने में बिजली का बिल अदा न करने का ऐलान कर सकता हूँ। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईम। जमात इस्लामी के अमीर हाफिज नईम ने कहा है कि हुकूमत के पास हमारे मुतालबात मानने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं और बात मानने में जितनी देर होगी हुक्मरानों को उतना ही नुकसान हो सकता है कि मैं मुल्क भर के शहरियों से बिजली बिल अदा न करने का ऐलान कर दूं। रावलपिंडी में एहतजाजी मुजाहरे के मकाम पर खवातीन के जलसे से खिताब करते हुए हाफिज नईम ने कहा कि हुक्मरानों के पास मुतालबात तस्लीम करने के सिवा कोई ऑप्शन नहीं रहा। जब हमारी खवातीन मैदान में आएंगी तो आगे बढ़ेंगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत बात मान ले क्योंकि जितनी देर करेगी उतना ही नुकसान होगा। उन्होंने मुतालबा किया कि टैक्सेस, पेट्रोलियम पर लेवी और बिजली पर टैक्स खत्म करो। हाफिज नईम ने मजीद कहा कि कोई ना समझे कि ये सियासत हो रही है। हम इस्लाम के मानने वाले हैं मगर बातिल के कानून को नहीं मानते। जमीन में बादशाह सिर्फ अल्लाह की जात की है, जो उसको नहीं मानेगा वो तागूत है। अल्लाह को जो राज़िक और मालिक मानते हैं वो किसी से नहीं डरते। बड़ा कोई अमेरिका नहीं बल्कि अल्लाह ताला की जात है। अमीर जमात इस्लामी ने कहा कि हमने इस निजाम को खत्म करना है जिसने हमें पीस कर रख दिया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे और बच्चियों सब पर इल्म फर्ज किया था। बच्चियों की तालीम और हकूक को कैसे छीना जा सकता है। इस वक्त पाकिस्तान में खवातीन को हकूक नहीं दिए जा रहे और उल्मा भी सब में शामिल हैं। हम कानून बनाएंगे जो खवातीन को हक देगा, जो खवातीन को हक नहीं देगा वो जेल जाएगा। अमीर जमात इस्लामी का मजीद कहना था कि हम तुम्हारी अयाशियों के मजीद खर्चे बर्दाश्त नहीं कर सकते। दुनिया ओपन हो गई है, इनके पास विजन ही नहीं। लैपटॉप और आटे के थैले तकसीम करके तस्वीर बनाने का धंधा अब नहीं चलेगा। हमें IT चाहिए। उन्होंने कहा कि रियासत जब टैक्स लेती है तो तालीम फराहम करना रियासत की जिम्मेदारी है। आज मुल्क भर में 2 करोड़ 62 लाख से ज्यादा बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। इलेक्शन कमीशन ने मजीद 93 अरकान कौमी और सूबाई असम्बली को PTI का मेंबर तस्लीम कर लिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मजीद अरकान असम्बली को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रुकन तस्लीम करते हुए इनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब असम्बली के 29, खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के 58 अरकान को PTI का रुकन तस्लीम कर लिया। इलेक्शन कमीशन ने सिंध असम्बली के 6 अरकान को भी PTI का रुकन तस्लीम कर लिया है। इलेक्शन कमीशन ने PTI के अरकान का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से अब तक 244 में से 93 अरकान को PTI से वाबस्तगी के लिए तस्लीम कर लिया गया है। याद रहे कि गुज़िश्ता हफ्ते इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के 39 अरकान कौमी असम्बली को PTI का रुकन करार देने का नोटिफिकेशन जारी करते हुए इनके
کے نام اپنے ویب سائٹ پر شائع کر دیے تھے۔ نئے توشہ خانہ ریفرنس میں عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے جسمانی ریمانڈ میں 10 روز کی توسیع۔ احتساب عدالت اسلام آباد نے نئے توشہ خانہ ریفرنس میں بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کے جسمانی ریمانڈ میں 10 روز کی توسیع کر دی۔ احتساب عدالت کے جج محمد علی وڑائچ نے نئے توشہ خانہ ریفرنس کیس میں بانی پی ٹی آئی اور عمران خان کے جسمانی ریمانڈ کے معاملے پر سماعت اڈیالہ جیل راولپنڈی میں کی۔ دوران سماعت نیب کے پروسیکیوٹر جنرل سردار مظفر عباسی اپنی ٹیم کے ہمراہ پیش ہوئے۔ بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو بھی جیل سے عدالت میں پیش کیا گیا۔ دوران سماعت نیب کی جانب سے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے مزید 14 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی۔ اس موقع پر بشرا بی بی بانی پی ٹی آئی کے ہمراہ ریسٹورم پر آئیں اور جج محمد علی وڑائچ سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ جو فیصلہ کرنا چاہتے ہیں کریں، میں نے اپنا فیصلہ اللہ پر چھوڑ دیا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ آپ جس منصب پر بیٹھے ہیں کیا آپ کو نظر نہیں آ رہا نیب کیا کر رہی ہے؟ ہمارے ساتھ مسلسل ناانصافی ہو رہی ہے۔ بشرا بی بی نے مزید کہا کہ نیب والے بائیں جانب اور ہم دائیں جانب کھڑے ہیں، نیب والے ایک کے بعد دوسرا جھوٹ کیس فائل کر رہے ہیں۔ عدالت نے توشہ خانہ نئے ریفرنس کیس میں بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کے جسمانی ریمانڈ میں 10 دن کی توسیع کی تو عدالت نے ہدایت بھی جاری کی کہ ملزمان کو تفتیش میں پیش رفت رپورٹ کے ساتھ 8 اگست کو دوبارہ عدالت میں پیش کیا جائے۔ عائشہ شریف کیس سپریم کورٹ نے مقدمہ 5 رکنی بینچ کے سامنے مقرر کرنے کے لیے فائل کمیٹی کو بھجوا دی۔ جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ بینچ میں جسٹس نعیم اختر افغان اور جسٹس شاہد بلال حسن بھی شامل ہیں۔ سپریم کورٹ میں مقدمہ 5 رکنی بینچ کے سامنے مقرر کرنے کے لیے فائل کمیٹی کو بھجوا دی گئی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ یہ مقدمہ پہلے 5 رکنی بینچ سن رہا تھا، غلطی سے یہ کیس 3 رکنی بینچ کے سامنے مقرر ہو گیا ہے۔ وکیل شوکت عزیز صدیقی نے کہا کہ جی آئی ٹی کو ارشد شریف کی والدہ کی جانب سے درخواست دی گئی تھی۔ اس موقع پر اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ عدالت کے سامنے عبوری رپورٹس پیش کی گئی ہیں، مشترکہ قانونی معاونت کا مسودہ تیار کر لیا گیا ہے، کابینہ کے آئندہ اجلاس میں منظوری دے دی جائے گی۔ جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ ابھی ہم اس کیس کے میرٹس پر بات نہیں سن سکتے۔ وکیل شوکت عزیز صدیقی نے کہا کہ میں نے ایک درخواست ارشد شریف کے خاندان کی جانب سے دائر کی تھی۔ جو لوگ پاکستان میں دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہیں قاتلوں کا علم ہے، ان کو بلا لیں۔ ہم نے 6 لوگوں کے نام بھی عدالت کے سامنے رکھے تھے۔ لارجر بینچ نے درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر خارج کر دی تھی۔ وکیل نے درخواست کی کہ عدالت 2 ہفتوں کے بعد کیس کو مقرر کر دے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ ججز کی دستیابی کے پیش نظر ہی تاریخ کا تعین ہو سکے گا، ہم معاملہ 3 رکنی کمیٹی کو بھیج دیتے ہیں۔ عدالت نے سماعت غیر معینہ مدت تک کے لیے ملتوی کر دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل IRK نیوز کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ شکریہ۔